السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد کما تحب وترضى۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ بإذنہ وسراجا منیرا۔ مختصر حمد و ثنا اور درود و سلام دے بعد واجب الاحترام بزرگ و دوستو، عزیز بھائیو اور میری آواز نو سنن والی معززات مکرمات اسلامی روحانی ماؤں اور بہنوں، بڑی سعادت دے لمحات نے جو اسی اللہ دے گھر مسجد دے اندر گزار رہے ہیں۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ ساڈا سب دا اس مقام تے گزریا ایک ایک لمحہ اللہ ساڈی زندگی دا قیمتی ترین سرمایہ بنا دے۔ ایکو کٹ کرو ذرا۔ حضرات جی وقار، ماشاءاللہ تسی احباب میرے تو قبل علماء کرام دے کولوں بڑیاں قیمتی مفید باتاں سماعت فرما چکے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن و سنت دیاں باتاں صحیح معنی اندر سن سنا کے سمجھ کے سانو سب نو عمل کرن دی بھی توفیق عطا فرمائے۔ آمین کہہ لو۔ تھوڑی آمین نال کوئی لڑائی تے نہیں؟ کیوں جی؟ پتہ نہ کئی بندے آمین دے نال بھی ضد لا کے بہ جاندے نے بھی جاؤ بھی نہیں جے کہیں دے، ایسا نہیں کہنے۔ جبکہ آمین دا معنی کی ہے؟ یا اللہ ساڑیاں دعاواں بولتے چھڑو۔ اجے چیمہ صاحب ایتھے ہی نے، میں دوبارہ بلا لینا واپس ہوں، بول دے نہیں جے پہ۔ دعا کرو اللہ تعالیٰ چیمہ صاحب دے علم دے اندر، عمر دے اندر اور عمل دے اندر اللہ مزید برکت عطا فرمائے۔ ایسریاں اصلاحی اور قیمتی باتاں، ایسے بیانات اللہ سانو سنن دی بھی اور عمل کرن دی بھی توفیق عطا فرمائے۔ امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ، مل کے سارے محبت نہ پڑھو درود پاک جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی سیرت دے عنوان تے اج دا یہ سالانہ پروگرام منعقد پذیر ہے۔ امام کائنات علیہ السلام دی سیرت، محبوب دا کردار، پاک پیغمبر دا اسوہ، ایسا بہترین اور مثالی امام کائنات علیہ السلام دیاں تمام خوبیاں، تمام صفات اور ساری زندگی اور سیرت اعلیٰ، بے داغ، پاک اور شفاف ہے۔ لیکن یہ نال نال ایک خوبی، ایک صفت میرے محبوب پیغمبر دی جو اس آیت کریمہ دے اندر جڑی آیت میں تواڈے سامنے تلاوت کی تھی سورہ احزاب دی
खालिक कायनात ने इस सिफत इस आयत करीमा दे अंदर बयान की थी। और इस खूबी वास्ते या इस ड्यूटी नूं निभाण वास्ते जड़ियां खूबियां अता कीतियां और जो सिफात अता कीतियां हजरात, उन्हां दे विचों सिर्फ एक सिफत जड़ी इमाम कायनात अलैहिस्सलाम दे हकीकी इनकलाब दा जरिया बनी, महबूब कायनात दे जरिए कायनात दी तब्दीली दा जरिया बनी। सिर्फ एक खूबी मेरे महबूब पैगंबर दी जिदी वजह तो काफिर मोमिन बन गए, मुशरिक मुवाहिद बन गए। एक सिफत एक खूबी जिदी वजह तो बेगाने अपने बन गए, खून दे प्यासे खूनी रिश्तेदारां नालों वध के मुहब्बतां करने वाले बन गए। सिर्फ एक खूबी मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी जिदी वजह तो रातां दे डाकू रातां नूं मुसल्लियां ते खलो के रोण वाले बन गए। इमाम कायनात दी सिर्फ एक खूबी जिदी वजह तो लोगां दियां इज्जतां दे लुटेरे इज्जतां दे रखवाले बन गए। और वो खूबी क्या है? मेरे महबूब पैगंबर दी जुबान नू रब ने नरम बना छड़िया है। कहो सुबहान अल्लाह, कहो सुबहान अल्लाह। नहीं बोलते सारे, तवज्जो करके बैठो, मोहब्बत नाल पढ़ो सुबहान अल्लाह। डबल डबल जाइए, डिले एक अद्धी रखो, आवाज थोड़ी जी बरीक करो तो आवाज खोलो। एक खूबी पाक पैगंबर दाई इल्लाह ने लोगां नू अल्लाह दी तरफ बुलाने वाले, जज़ाकल्लाह, दाईअन इल्लाह। और इस दावत वास्ते इमाम कायनात अलैहिस्सलाम नू जो गुफ्तार, जो मिजाज दी नरमी, जो अंदाजे तकल्लुम और जो अल्फाज दा चुनाव और जो दिल दियां हमदर्दियां रब ने अता कीतियां, अल्लाह सारे नबियां दी तरबियत दावत दीन वास्ते खुद कर रहे हैं। और खालिक कायनात ने अंबिया नू तैयार करके नबियां दी तरबियत करके दावत दे मैदान दे अंदर उतारिया। पैगंबरां नू नरमियां सिखाइयां, नबियां नू अखलाक सिखाए और अपने नबियां नू अंदाजे तकल्लुम और दावत दे सलीकियां दे नाल खालिक कायनात ने मुरस्सा करके मैदान दावत दे अंदर उतारे है। हजरात, एक पैगंबर है, बड़ा जज्बाती पैगंबर, बड़ा जलाली पैगंबर, इतना जज्बाती, इतनी जलाली तबीयत। अल्लाह दे इस नबी दी एक बंदे नू मुक्का मारे है ते बंदा ही पार कर देते हैं, बंदा मर गया। इतना जज्बाती पैगंबर, अल्लाह ने ड्यूटी लगाई, फरमाया ए मेरे मूसा, तू और तेरा वीर हारून दोवें जाओ फिरौन वल, इज़हबा इला फिरौन इन्नहु तगा। फिरौन बड़ा सरकश है, बहुत बड़ा बागी है, बहुत बड़ा जिद्दी है, सिर फिरे है। मूसा उन्होंने जाके अपने रब दा पैगाम दियो, अपने रब दी दावत दियो, उन्होंने जाके मेरी नसीहत मेरा पैगाम उहदे तक पहुंचाओ। लेकिन मूसा जी फिरौन दे दरबार च जाके ना अपने जलाल नहीं दिखाने, अपने जज्बात नहीं दिखाने। मूसा फकूला लहू कौलन लय्यना, फिरौन दे सामने जाके जदों दीन दी गल करे आजे ते जुबान नरम इख्तियार करे आजे, अंदाज नरम इख्तियार करे आजे, कौड़ी तती नहीं करनी, बड़ी नरमी। फिरौन दे सामने जाके, अल्लाह दा दुश्मन है फिरौन, और सिर्फ दुश्मन नहीं, अपने आप नू रब कहने वाला, और सिर्फ रब नहीं, आना रब्बुकुमुल आला कहने वाला, मैं रूए जमीन दा सब तो आला रब। ऐ मूसा ओदे सामने जाके भी जदों दीन दी दावत देनी है ते मिजाज, अंदाज, जुबान और अल्फाज नरम इख्तियार करे आजे। कहो सुबहान अल्लाह। अल्लाह तरबियत करके कल देने पे नबियां नू दावते दीन वास्ते। तो एक खूबी अगे पता की क्या, जदों मूसा जी तुसी जुबान नरम इख्तियार करोगे ना ते फिर फिरौन दी तब्दीली दी भी उम्मीद पैदा हो सकती है। लअल्लहु अन यतज़क्करु औ यख्शा, हो सकता है तुहाडी दावत सुन के फिरौन भी अल्लाह दे कोलों डरन वाला बन जाए, फिरौन भी नसीहत पढ़न वाला बन जाए। है मूसा जुबान नरम इख्तियार करे आजे। हजरत किरामी अंबिया किराम आए, नबियां ने दावत दी, मेरे और तुहाडे पीरो मुर्शद जनाबे मुहम्मद
پڑھ چھڑو محبت نال صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا پہلو نبی آندے نے، ایک نبی تو بعد دوسرا نبی، بولو دوسرے تو بعد تیسرا نبی. ہر نبی اپنی اپنی امت نو واز کردا رہیا، پیغام اللہ دا پہنچاندے رہے، دین دی دعوت دیندے رہے. فرمایا جدوں میں آ گیا نا، ہن میرے تو بعد دعوت دین دا، تبلیغ دین دا فریضہ سر انجام دین واسطے میرے تو بعد کوئی دوسرا نبی، بولو میرے تو بعد ہن کوئی نواں نبی نہیں آنا، میرے تو بعد کوئی نبی نہیں ہونا. پہلو نبیاں دی دعوت اگے پہنچان واسطے نویں نبی آندے رہے، ہن میرے تو بعد نواں نبی کوئی نہیں آنا. میرے دین دی دعوت اگے لوگاں تک کون پہنچائے گا؟ فرمایا میری ساری دی ساری امت نو اللہ نے او ذمہ داری، او ڈیوٹی تبلیغ والی عطا کر دیتی ہے، جڑی ڈیوٹی پہلیاں امتاں دے نبی ادا کریا کر دے، جڑی ذمہ داری پہلیاں امتاں دے انبیاء ادا کریا کر دے، او ذمہ داری اللہ نے میرا کلمہ پڑھن والے ہر امتی نو عطا کر دیتی. میری ساری امت میرے دین دی مبلغ، میری ساری امت میرے دین دی داعی، میری ساری امت میرے دین دے واعظین بن گئے. ہن میری ساری امت دے اتے فرض لازم ہے کہ میرے دین دی ہر بات سنیا بھی کرن، انہوں سمجھیا بھی کرن، انہوں یاد بھی رکھیا کرن، او دے اتے عمل بھی کریا کرن، اور اس گل نو بول چھڈو انہوں اگے پہنچایا بھی کرن. ہن نبی نہیں آنے دین دی دعوت دین واسطے، دین دی تبلیغ واسطے، سابقہ امتاں دی طرح نبی نہیں آنے. اے ڈیوٹی رب نے کملی والے دی ساری امت نو عطا کر چھڈی ہے. اے شرف ملیا، اے عزت ملی، اے مقام ملیا. ہن آئیے خالق کائنات دا قرآن اس بات دی طرف اشارہ کر رہے، سانو مخاطب کیتا امام کائنات دا کلمہ پڑھن والیاں نو، اور کی فرمایا؟ فرمایا کنتم خیر امت، کنتم مسجد اقصی خیالی دی اندر جمع ہونے والو، کنتم اے قیامت تک آنے والے آمینہ دے لال دا کلمہ پڑھنے والو، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ وتؤمنون باللہ. فرمایا اے کائنات دے لوگوں، تسی بہترین امت، آمینہ دے لال دا کلمہ پڑھنے والو، اے کملی والے دے غلاموں، اے مصطفیٰ دے امتیوں، تسی بہترین امت کیوں؟ رب کائنات نے تو انہوں نکالے ہے. اخرجت للناس، اخرجت دامان صرف اے نہیں نکالے آگے، بلکہ دامان ہے تہاڈی ذمہ داری، تہاڈی ڈیوٹی اور تہاڈے تے فریضہ عائد کر دیتا گیا ہے. تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ ولو آمن اہل الکتاب لکان خیرا لہم منہم المؤمنون واکثرهم الفاسقون. فرمایا تو انو اللہ نے بہترین امت بنائے، لوگاں نو نیکی وال بلان واسطے، لوگاں نو برائی تو منع کرن واسطے. تہاڈیاں ڈیوٹیاں لگ گئیاں، تہاڈے ساریاں دے اوتے اے ذمہ داری عائد ہوگی دین دی تبلیغ دی، دین دی دعوت دی. ہن فرمایا میرے امتیو بلغوا عنی ولو آیا، دین دی ایک گل بھی تہاڈے تک پہنچے اونوں اگے پہنچانا تہاڈے اوتے فرض ہے. دین دی ایک بات بھی سنو. اس امت دے اندر دین دی تبلیغ واسطے نا، دین دی جناب دعوت دین واسطے بڑیاں کتاباں دا حفظ ہونا ضروری نہیں، ڈگریاں تے سنداں دا موجود ہونا ضروری نہیں. کملی والے محبوب نے فرمایا دین دی ایک بات بھی تواڈے تک پہنچے انہوں اگے پہنچا دیو. میرے والوں اے ذمہ تانوں ملیا، اگے تسی اے ذمہ ادا کر دیو. حضرات تقریراں سن دیو، جمعے پڑھ دیو، خطابات سن دیو، اور بڑے بڑے واعظ سن دیو، بڑے بڑے دعوت و تبلیغ دے پروگرام اور مجالس و
महफिल दे अंदर शिरकत करते हो, मैनू दसो जुमा पढ़ के घर वालियां नू जाके सुनांदे हो? अगर दुकानदार हो अपनी दुकान दे गुलामां नू, अपनी दुकान दे नौकरां मुलाजमां नू हजरात सुनांदे हो कि अज जुमे दे अंदर ऐ सुन के आए हैं, अज जनाब वाज सुनिया, जलसा सुनिया, ऐ बात सुन के आए हैं। फरमाया मेरा हर उम्मती इस जनाब दीन दा मुबल्लिग, मेरा हर उम्मती इस दीन दा वाइज है, इस उम्मत दा शरफ है। रब्बे कायनात दा कुरान ऐलान कर रहे हैं, फरमाया वल तकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊन इलल खैर यअमुरूना बिल मारूफ व यनहूना अनिल मुनकर। फरमाया एक गिरोह, एक जमात हमेशा इस बात दे उत्ते कायम रहे, एक उम्मत दी जिम्मेदारी है अल्लाह दे दीन वाल लोगां नू बुलाना, लोगां नू नेकी दी दावत देना, लोगां नू बुराइयां तो मना करना। मैं कुर्बान जावा, ए सोहणियो मेरा ते तुहाडा शरफ बन गया है, साडा एजाज बन गया, दीन दियां बातां अगे लोगां तक पहुंचाणियां साडा फरीजा बन गया। और किते मेरा मालिक ऐलान कर रहे हैं, फरमाया अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइऊन अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर वल हाफिजून लिहुदूदिल्लाह वबश्शिरिल मुमिनीन। सुभान अल्लाह, मोहब्बत नाल पढ़ो सुभान अल्लाह। इको खोलो थोड़ी जी आवाज, कुटन बड़ी आवाज दे अंदर और खुशक कर दिया पे माइक तंग कर दे पे। फरमाया खालिक कायनात दा कुरान इबादत करने वाले, तौबा करने वाले, अल्लाह दिया हमदा ते सनाम करने वाले, रुकू और सजदे करने वाले। गल बड़े ध्यान नाल सुनिया जे, ये सूरा है तौबा है। केड़ी सूरत है? तवज्जो है जे कुरान वाल, मेरे वाल नहीं, ध्यान अल्लाह दे कुरान वाल। अल्लाह कुरान पाक नू दिल दे अंदर बिठाण दी, कुरान सीने नाल लाण दी, अमली तौर ते अपनाण दी तौफीक अता फरमा। आमीन कह छड्डो, आमीन उच्ची कह छड्डो। मेरा दिल तुहाडी पूरी तवज्जो होवे ते फिर मैं गल सुनावां। और बात कितनी जरूरी, इस बात तो अंदाजा करो। फरमाया तौबा करने वाले, अत्ताइबून अल आबिदून अल हामिदून अस्साइऊन अर्राकिऊन अस्साजिदून अल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर। फरमाया इधर तवज्जो कुरान दे अल्फाज वाल, तौबा करने वाले, इबादत करने वाले, अल्लाह दियां तारीफां करने वाले, हजरात नेकियां करने वाले, कुर्बानियां करने वाले, रुकू और सजदे करने वाले। कल सुनिया जे सारियां इबादतां करने वाले, लेकिन इहदे नाल नाल अल आमिरून बिल मारूफ, लोकां नू भी नेकी दी दावत देने वाले, वन्नाहून अनिल मुनकर, लोगां नू भी बुराइयां तो मना करने वाले। हजरात कल्ले आप नेकियां नहीं करते, बड़ी तवज्जो अल्लाह दे कुरान वाल, कल्ले आप नमाज़ां नहीं पढ़ते, कल्ले खुद ए रुकू ते सजदे नहीं करते, कल्ले खुद इबादतां रियाजतां नहीं करते। असी जनाब नमाज़ां पढ़ने आ, बाप बड़ा है घर दे अंदर फजर दी नमाज पढ़दे पिया, औलाद सुती, बाप नू फिक्र कोई नहीं, बीवी सुती, ए खावंद नमाज पढ़दा है, खावंद नू बीवी दी नमाज दा फिक्र नहीं, बीवी उठी है, बीवी नमाज पढ़ रही है, खावंद सुता है, बीवी नू खावंद दी नमाज दा फिक्र कोई नहीं। हज़रात जरा गौर करे आजे, आप नमाज़ां पढ़ने वाले, आप इबादतां करने वाले, तवज्जो है जे कुरान वाल, आप रुकू करने वाले, आप सजदे करने वाले, आप जनाब जिक्र अज़कार करने वाले, आप नेकियां करने वाले, जब तक दूजियां नू नेकी दी दावत ना देन, इन्हां नू इन्हां दियां नेकियां फायदा पहुंचा ही नहीं सकदियां। आप गुनाहां तो बचन वाला जब तक दूसरियां नू गुनाहां तो ना रोकेगा, इहदे गुनाहां तो बचन वाला अमल इनू फायदा नहीं दे सकदा। ये ते सूरह तौबा देना और सूरह आले इमरान दी एक आयत सुना दिया, आयत नंबर 114 सूरह आले इमरान। अर्श वाले रब दा कुरान, जे तवज्जो करो एक ऐसी फिक्री बात लेके जाओ, हज़रात गौर करे आजे, जड़ी फिक्री बात सानू मजबूर कर दवे लोगां नू नेकी दी दावत देण ते फिक्र दी गल सुनान लगे। सूरह आले इमरान फरमाया युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यअमुरूना बिल मारूफ
وینہون عن المنکر ویسارعون فی الخیرات واولئک من الصالحین۔ پہلو سبحان اللہ کہو پھر تانوں ترجمہ سناؤ، کہو سبحان اللہ۔ غور کرے آج سورہ آل عمران، فرمایا اللہ تے ایمان لے آن والے قیامت دے دن تے بھی ایمان لے آن والے، اور نال یأمرون بالمعروف لوکاں نو نیکی دا حکم دین والے، وینہون عن المنکر لوکاں نو برائیاں تو روکن والے، ویسارعون فی الخیرات آپ بھی نیکیاں کرن والے، لوکاں نو بھی نیکیاں تے لگان والے، آپ بھی گناہاں تو بچن والے، لوکاں نو بھی گناہاں تو بچان والے، واولئک من الصالحین۔ اے نیک بول کے دسے آجے اے کون نے؟ ترجمہ قرآن دا سنو، وَأُولَئِكَ مِنَ الصَّالِحِينَ، اے نے نیک، اے نے صالح کون؟ آپ بھی نیکیاں کر دے نے، لوگاں نو بھی نیکی تے لگان دے نے۔ جڑا بندہ خود تے نیکیاں کر دے لوگاں نو نیکی دی دعوت نہیں دیندا، حضرات او دیاں اپنیاں نیکیاں شمار نہیں ہون گیاں، اللہ دے کاغذاں چے او بندہ نیک نہیں گنیا جائے گا۔ خود گناہاں تو بچ دے، لوگاں نو گناہاں تو منع نہیں کردا، ایدا اے عمل بھی اینو فائدہ نہیں دے گا۔ نیک اوے خود بھی نیکیاں کرے، لوگاں نو بھی نیکی دی دعوت دے۔ اور میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں کسے قوم دے اندر ایسا نیک بندہ جڑا خود نیکیاں کرے، لوگاں نو نیکی دی دعوت نہ دے، خود گناہاں تو بچے، لوگاں نو گناہاں تو نہ روکے، فرمایا جدوں گناہگاراں دے اوتے اللہ دی پکڑ آئے گی، اللہ دا عذاب آئے گا۔ حضرات قرآن دی تعلیم، قرآن دا حکم ہے، آمنہ دلال علیہ السلام دی تعلیم ہے، فرمایا جدوں اللہ دا عذاب گناہگاراں تے آئے گا، اللہ دے پکڑ حضرات اللہ دے باغیاں تے آئے گی، نافرماناں تے آئے گی، گناہگاراں تے آن والا عذاب اپنی لپیٹ دے اندر ایسے نیکاں نو بھی لے لوے گا جڑے خود نیکیاں کر دے سن پر لوکاں نو نیکیاں تے نہیں سن لگان دے۔ کر اٹھیا آپ نماز واسطے نکل گیا، بیوی بھی ستی، بچے بھی، کر دیا دی نماز دا فکر نہیں، گلی چو گزردا جا رہے ہیں، سارا محلہ ساری گلی اپنے اپنے کماں دے اندر، بازار اپنے کماں دے اندر، دکاندار نماز تو بالکل بے فکر نے، ایدی زبان تو کدی نماز دی دعوت دا جملہ نہیں نکلیا۔ مومن اوئے نیک اوئے نماز پڑھن نکلے، پوری گلی چو لنگ دا روڑا پاندا جائے، چالو چھوٹیا نماز دا وقت ہے، چالو بھائی نماز دا وقت ہے، کرو بچیاں نو اٹھا کے لے کے نال آئے، بیوی نو نماز تے لگائے، حضرات گزردا جائے، لوگاں نو نیکی دی دعوت دیندا جائے، گزردا جائے، لوگاں نو برائی تو روکدا جائے۔ اے نیک جڑا آپ ہی نیکیاں کری جائے، لوگاں دی نیکی دا فکر کوئی نہ ہوئے، خود گناہاں تو بچے، لوگاں نو گناہاں تو روکن دا فکر کوئی نہ ہوئے، قرآن و حدیث دی روح نال او بندہ نیک نہیں، او نیک نہیں۔ نیک ہوئے جڑا خود بھی نیکیاں کرے، لوگاں نو بھی نیکی دی دعوت دے۔ اے اس امت دا فریضہ ہے اور اس امت دا شرف اور اعزاز ہے، جڑا کم پہلیاں امتاں دے نبیاں نو دتا، اللہ نے او کم کملی والے دی ساری امت نو عطا کر چھڑیا۔ جے توجہ رکھو حضرات، بات فکر دی اور ذمہ داری دی، فرمایا لوگاں نو نیکی دی دعوت دینا، یؤمنون باللہ والیوم الآخر ویأمرون بالمعروف۔ اس امت نبی دی ڈیوٹی، اس امت دا نبی آیا نا، خالق کائنات نے اعلان کیتا ہے الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرهم بالمعروف
اس نبی دی بھی ڈیوٹی لوگاں نو نیکی دا حکم دینا، وینہاہم عن المنکر لوگاں نو برائی تو روکنا، ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویدع عنہم اسرہم والاغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون۔ قرآن سنن نو دل کردا یا قرآن سنیا دل ٹھنڈا ہوندا ہے تے سبحان اللہ کیوں نہیں جی کہندے؟ محبت نال ایک باری پھر پڑھو سبحان اللہ۔ ترجمہ بھی آن لگا جے میرے ویر حافظ اسامہ صاحب نے کیا نا، قرآن سنن نو دل کردا ہے، قرآن دا ترجمہ شیراں دی صورت سنن نو دل کردا ہے نا، حضرات بڑی محبت بڑے پیار دے نال دل لگانا، فرمایا اس امت نبی دی ڈیوٹی بھی یہی ہے، لوگاں نو نیکی دی دعوت دینا، لوگاں نو برائی تو روکنا۔ اے پیغمبر آئے یأمرهم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات، پاک چیزاں نو حلال دسن واسطے آئے، ویحرم علیہم الخبائث گندیاں چیزاں پلید چیزاں نو خبیث چیزاں نو حرام دسن واسطے آئے، ویدع عنہم اسرہم والاغلال التي كانت علیہم جڑا بوجھ امت دے اتے جڑا وزن ہے، جس وزن نے امت کو جڑا بڑا مجبور کر دیتا ہے، بڑی مشکل وچ پا دیتا ہے، رب دا حبیب آیا امت دے پار بنڈان آیا، امت دے بوجھ اٹھانا آیا، ایسا پیغمبر۔ اور پھر جڑے منن والے فرمایا والذین آمن فالذین آمنوا بہ وعزروہ جڑے او دے اتے ایمان لے کے آئے اس پیغمبر دے آکے لگے، وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ جنہاں نے پیغمبر دی اطاعت بھی کی تھی، پیغمبر دی نصرت بھی کی تھی، آمنہ دے لال دی عزت دے رکھوالے بھی بنے۔ فرمایا قرآن آیا، قرآن تے ایمان لے کے بھی آئے، اولئک هم المفلحون، اے کامیاب ہو گئے، اے کامران ہو گئے، رب کائنات نے چمکا دیتا۔ حضرات و جماعت اور اینا لفظاں دا قرآن دی اس آیت کریمہ دا ترجمہ حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ نے اپنی محبت دے نال کرنا۔ ایسی پیاری جماعت، ایسے سونے آمنہ دے لال دے شاگرد، حضرات اس دین دے پہلے مبلغ، اس امت دے سب تو پہلے دائی، فرمانا تجلا چہرے آتے فاغسلودا، تجلا چہرے آتے فاغسلودا، تے جلوہ نور سیما ہم وجودا، وجعلا لا الہ الا ہدا، تے شولا ورکعو تے وسجدودا، زبان تے ذکر شیری فقرعودا، وظیفہ وذکرو تے وشکرودا، ہتھاں وچ فیض، ہتھاں وچ فیض۔ حضرت مولا عبدالوحید کیلانی صاحب، حضرت مولا حجاج اللہ سمدانی صاحب، حضرت مولا محمد مشتاق چیمہ صاحب، علماء کرام دائیں بائیں ماشاءاللہ، اور دل لگاؤ محبت دے نال، بڑی توجہ فرمانا زبان تے ذکر شیری فقرعودا، وظیفہ وذکرو تے وشکرودا، ہتھاں وچ فیض، ہتھاں وچ فیض، ہتھاں تلفقودا، جسم وچ زور پر آئی جاہدودا، اکھاں وچ نیر، اکھاں وچ نیر، پھل یبکو دی جودا، پروسا صرف ایک لا تک نہ تودا۔ میں کیوں نہ قربان جاواں، اے او جماعت جنہوں رب کائنات نے کامیابی دیاں سنداں عطا کر دتیاں، واولائک هم المفلحون۔ اور جے میں اپنی محبت دا تذکرہ، اپنی محبت دا اظہار انج بھی کردا جاواں کہ ایسی جماعت رب کائنات دی پسندیدہ جماعت، آمنہ دے لال دے شاگرد کہ خدا خود آپ چمکائے، خدا خود
खुद आप चमकाए सितारा चार यारा। सारे ही बड़े आला ने पर जड़े चार ने ये चार मैं कुर्बान जावा ऐसे रब नू पसंद आ गए। इमाम कायनात दे जानशीन बना दिते। हज़रात इन्हां दा जिक्र सुना दिया तुसी भी कुछ सुनाओ होर सुनाओ। सारे नहीं बोले उच्ची सुनाओ। खुदा खुद आप चमकाए सितारा चार यारां दा ताही मोमिन लगांदा ए ताही मोमिन लगांदा ए नारा चार यारां दा। उस्ताद जी थोड़ा जा खोलो जरा। हज़रात दिल लगा मोहब्बत देना। ये चार मैं कुर्बान जावा। चारां दियां चार सिफतां सुनान लगे चार खूबियां देने च रख के सुने आज। सदाकत विच अदालत विच सखावत विच शुजात विच। मौलाना माशाअल्लाह मौलाना बशीर खाकी साहब अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ ले आए। मोहब्बत दे नाल दिल लगा। सदाकत विच अदालत विच सखावत विच शुजात विच किड्डा मंजर हसी लगदे किड्डा मंजर हसी लगदे प्यारा चार यारां दा। मैं क्यों ना कुर्बान जावां। रब्बे कायनात नू ऐसे पसंद आ गए खालिके कायनात ने चमका दीते। इमामे कायनात दे शागिर्द ओ उस्ताद जिदे बारे फरमाया यअमुरुहुम बिल मारूफ व यनहाहुम अनिल मुनकर। इज्जत अजमत अल्लाह ने अता की थी। हज़रात मैं जड़ा पैगाम दे रहा उम्मत दा भी फरीज आए लोगां नू दावत देनी दीन दी लोगां नू नेकी वल बुलाना लोगां नू बुराइयां तो मना करना। और मेरे महबूब पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु दरूद पाक पढ़ो। तो एक हदीस पाक दा तोहफा देन लगा। उच्ची पढ़ो मोहम्मद। और मेरे वीर नू जगा दिया जो ढोल आके सुता है तो जो है माशाअल्लाह अगाओ के थोड़े जी अगाओ के। मेरी सरकार ने फरमाया लोगो मेरा जेड़ा उम्मती मेरी किसी बात नू सुने। फरमाया मेरा जेड़ा उम्मती साड़ी किसी गल नू सुने मैं अल्लाह दा नबी दुआ दे रहा नज़्ज़र अल्लाहु मरअन समिअ मक़ालती फहफ़िज़हा व वअहा व अद्दाहा। फरमाया मैं अल्लाह दा नबी कह रहा मेरा जेड़ा उम्मती मेरी दीन दी किसी बात नू सुने मेरी किसी हदीस नू सुने। सुनदे हो पे ध्यान सारे मेरे वाली है ना। खाकी साहब लगे ने कड्डण को असला। अच्छा मैं क्या मैं एक तोहफा देन लगा इनाम देन लगा उन्होंने तुहाडा इनाम आ गया है। खाकी साहब माशाअल्लाह अल्लाह इन्हां दी मोहब्बत कबूल फरमाए। तवज्जो है जी। फरमाया मेरा जेड़ा उम्मती मेरी किसी बात नू सुने फिर उन्होंने याद करे फिर ओदे उत्ते की करे दीन दी गल सुन के ओदे उत्ते अमल करे व अद्दाहा उन्हों अगे लोगों तक पहुंचाए। मैं अल्लाह दा नबी कह रहा नज़्ज़र अल्लाहु मरअन अल्लाह उस बंदे दे चेहरे नू सदा चमकदा दमकदा रखे जेड़ा बंदा दीन दी किसी गल नू सुन के उन्हें याद करदा है। जुमे सुनदे हो ना जुमे हुण किसी नू पुछ लईए ना जुमा कित्थे पढ़िया जे कल वाला ते मौलवी साहब दा मजमून की सी कारी साहब पढ़िया है सी पर चेता भुल गया मौलवी साहब ने बयान की मजमून की बयान होया जुमा पढ़िया है। कई बंदे पूछ लीए ना हजरत चीमा साहब की बयान करके गए ने पता है हुण इस तो पहली तकरीर मौलाना नवाज चीमा साहब की बयान करके गए मौलाना अदील अहमद गरजाखी साहब की बयान करके गए। इल्ला माशाअल्लाह चंद बंदे जिन्हां दा ध्यान है कई इंतजार करते रहे मौलवी शेर को नहीं सुनांदा पिया है मौलवी को चस्के वाली गल नहीं सुना रहे। अल्लाह हज़रात जरा गौर करे आज इस उम्मत का एजाज है दीन दियां बातां सुन के पल्ले बन के अमल भी करना उन्होंने अगे लोगों तक भी पहुंचाना। फरमाया मेरा जेड़ा उम्मती है अमल करेगा उन्होंने
चेहरे ते करीमा लाण दी लोड़ नहीं, ब्यूटी पार्लर जाण दी लोड़ नहीं, उन्होंने जनाब अपने चेहरे दी रगड़ाई मंजाई कराण दी लोड़ नहीं, उन्होंने जनाब अपने चेहरे दे उत्ते की करांदे ने जी फिशल, उन्होंने फिशल कराने की लोड़ नहीं, उन्होंने जनाब कोई आला तो आला नुस्खे और दवाइयां चेहरे की चमक वास्ते हुस्नो जमाल वास्ते दवाइयां इस्तेमाल करने की लोड़ नहीं, ब्यूटी पार्लर जाने की लोड़ नहीं। फरमाया जेड़ा मेरी किसी हदीस नू याद कर लवे, ओदे उत्ते अमल कर लवे, ओनू अगे लोगां तक पहुंचा दे। मैं अल्लाह दा नबी कह रहा, अल्लाह उस बंदे दे चेहरे नू सदा तरो ताजा रखे। ये दुआ है मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी, ये इनाम मिले उम्मत नू और मैं तुहानू गिफ्ट दिता है, मैं तुहानू तोहफा दिता है। दीन दी मजलिस दे अंदर बैठ के पूरी तवज्जो इल्हिमात नाल दीन दी बातां नू सुनना, इस फरीजे नू अदा करना, अगे पहुंचाण वाले। फरमाया इस उम्मत दा हर बंदा दीन दा मुबल्लिग, इस उम्मत दा हर बंदा दीन दा दाई है, और जेड़े दुआत ने दीन दे वही असल नेक ने, आप नेकियां करन वाले लोगां नू नेकी दी दावत ना देण वाले। जदों गुनाहगार फड़े जाणगे, गुनाहां दे उत्ते अल्लाह दा अज़ाब आएगा। फरमाया असी इन्हां नेकां नू भी पकड़ लवांगे, इन्हां नू भी नाल ही कुचल देंगे। अल्लाह मेरी तौबा। और लोगों जरा गौर करे, आज दीन दी दावत दा फरीजा कितनी अजमत और सादत वाली बात है। रब्बे कायनात अपने महबूब दी सिफते अजीमा नू बयान कर रही। फरमाया या अय्युहन नबिय्यु इन्ना अर्सलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा व दाइयन, पढ़ो मेरे नाल कुरान है, वदाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजल मुनीरा। कुर्बान जावा, रब्बे कायनात ने कमली वाले दी सिफतां बयान कीतियां इस आयत करीमा दे अंदर। मुस्तफा दी सीरत भी है, कमली वाले दी अजमत भी है, आमिना दे लाल दे मनसब भी ने। ऐ मेरे महबूब असा तुहानू मबूस कीता, इन्ना अरसलनाका। हुण मुहब्बत दी बोली भी समझो, इन्ना एदा माना भी है असा। क्यों जी केलानी साहब माशाअल्लाह कुरान दे आलिम बैठे ने और इन्हां दे हत्थां नू चुमीए, इन्हां दे हत्थां दे बोसे लईए जिन्हां हत्थां ने कुरान करीम पूरा लिखिया है, किताबत की थी, पूरे कुरान दी किताबत एक बार लिखिया जी 16 बार ही पूरा कुरान लिखिया। कहो सुभान अल्लाह। 16 बार जिन्ना पूरा कुरान पाक लिखिया। मैं कुरान कुर्बान जावा, कुरान पाक दा हुसन है ना, रब्बे कायनात दियां मोहब्बतां। लाड पंजाबीओ लाड समझ दो, लाड इधर वेखिया जी। अल्लाह कहंदे ने इन्ना, एदा माना है असा, हमने, अरसलना का भेजा, हमने, हमने भेजा, हमने भेजा एक वरी ते हमने क्यों जी कलिया आखिया एक वरी ते असा दो वरी। असा कलिया असा का तुहानू, इन्ना अरसलना का असा कलिया असा। साडे बुजुर्गों ने तफसीर करनी ना, हजरत खाकी साहब हजरत शेखुल कुरान रहमतुल्लाह अलैह ने मोहब्बत का नुक्ता इत्थे बयान करना, फरमाना आज कोई बंदा जनाब किसी काम की तारीफ करे ना, बल्ले बल्ले भी मस्जिद का मीनार बनया कमाल हो गई है। ते जे लागे खलोता होवे ना वो कारीगर जिन्हें मीनार बनाया है, वो पता की कहेगा, ए जनाब मैं बनाया। मैं जिस काम की तारीफ हो रही है वो काम करने वाला अपना जनाब फखर दे अंदर खुशी दे अंदर आके राजी होके अपने काम ते फखर करदा पिया। ये जड़ा काम इतना आला है, ये जड़ा काम इतना खूबसूरत है। कदी बंदा घर रोटी की तारीफ कर छड़े ना, रोटी दी मियां अब्दुल मुनम ज़हीर साहब कदी जाके कहो ना घर अज ते बई कमाल हो गई है, अज जेड़ी डिश तैयार हुई है ना कमाल हो गई है। कर्मा वाली ने फौरन कहना मैं पकाई है। मैं क्यों जी पकाई एक बारी ते मैं ही कर छड़ो।
सुभान अल्लाह नहीं जे कहना मैं ही करी जाओ। क्यों जी? एक काम जनाब बड़ा सोहना काम हो गया, ये मैं कीता है, मैं बंदा तारीफ अपनी भी करता है ना। मैं कुर्बान जावा, इस कायनात के अंदर कमली वाला आया, मुस्तफा दा चेहरा बनाया, आमिना दे लाल दियां अखां बनाईया, कमली वाले दा मत्था बनाया, रब ने अपने हबीब दा मुखड़ा सजाया, मुस्तफा नू अखलाक अता कीता, कमली वाले नू मिठी जुबान अता कीती। खालिके कायनात ने जिंदगी दे सलीके सिखा दिते, बोलन दे ढंग ते तरीके सिखा दिते। जदों मुस्तफा दियां तारीफ सारा जहान पिया करदे, अल्लाह कहंदे ने लोगो ये जिदियां तारीफां करदे हो ना पे, इनू मैं कलिया ए मैं। तो गल समझ भी आ रही? असा कलिया जे असा कुरान आया ना, कुरान दुनिया ने टिल ला लिया, कुरान ते इतराज करिए, कुरान का जनाब कोई बात, कोई पेशेन, कोई लफ्ज, कोई हरफ गलत साबित करिए, दुनिया आजिज़ आ गई। कुरान पाक दे अगे बड़े बड़े जुबानों बयान दे माहिरीन दे गोडे लग गए, हाथ खड़े हो गए, कुरान ते इतराज नहीं कर सके, कुरान दियां गलतियां नहीं कढ़ सके। जदों दुनिया आजिज़ आ गई ना, अल्लाह कहंदे ने इन्ना नहनु नज़्ज़लना, हुण 3 वरा हो गया, 2 वरा भी नहीं, 3 वरा। इन्ना असा नहनु असा नज़्ज़लना उतारिया, फिर असा। जदों दुनिया कुरान दे अगे आजिज़ आ गई, दुनिया ने कुरान दियां सदाकतां मन छड़ियां, अल्लाह कहंदे ने मन दे क्यों ना, असा कलिया असा असा कुरान मैं 3 वरा इन्ना असा नहनु असा नज़्ज़लना उतारिया असा, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। इनू असा उतारिया। अल्लाह अपनियां वडियाइयां कर रहा है, इत्थे जहान कमली वाले दियां तारीफां करदा है। अल्लाह कहंदे ने तारीफां क्यों ना कीतियां जांदियां, असा कलाया असा इन्ना अरसलना का शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, असा तुहानू शाहिद बनाया है। शाहिद दा माना है गवाह। फरमाया कल क़यामत दा दिन होएगा, कमली वाले नू गवाह बना के पेश कर दिता जाएगा। पूरी कायनात दा गवाह, आमिना दा लाल, हर नेक दे नेकी दी गवाही मुस्तफा कोलो, हर बद दी बदी दी गवाही मुस्तफा दे कोलो, नबियां दी सदाकत दी गवाही मुस्तफा दे कोलो, वलियां दी विलायत दी गवाही मुस्तफा दे कोलो। फरमाया फकैफ जिना बिका अला हाउलाए शहीदा। कल क़यामत नू कमली वाले नू गवाह बना दिता जाएगा। शाहिद दा मान गवाह व मुबश्शिरा, और नेका नू खुशखबरियां देने वाला, व नज़ीरा, और गुनाहगारां नू डराण वाला, व दाइयन इलल्लाह, लोकां नू अल्लाह वल बुलाण वाला, अल्लाह दे दीन दा दाई, अल्लाह दे दीन दा मुबल्लिग, अल्लाह दे दीन दी तबलीग और दावत देने वाला। मैं कुर्बान जावा, व दाइयन इलल्लाह इज़्ने ही, अल्लाह दे हुक्म दे नाल लोगां नू दीन दी दावत देने वाला, अल्लाह वल बुलाने वाला। ये सारियां ड्यूटियां कमली वाले दियां सुना के ना नाल पता की फरमाया, वसिराजम, पढ़ो कुरान, वसिराजम मुनीरा। हुण खूबसूरत तरतीब देखो अल्लाह दे कुरान दी। पहले कमली वाले दियां शाना तारीफां करके ना, इन्ना अरसलना का, असा तुहानू घल्लिया, असा अगे जिम्मेदारियां दसियां, तुसी शाहिद हो, तुसी मुबश्शिर हो, तुसी नज़ीर हो, और तुसी दाई इलल्लाह हो। फरमाया जिथे ड्यूटियां ने वसिराजम मुनीरा, उथे अगली गल जे असा कमली वाले नू सोना भी रज के बनाया है। कहो सुबहान अल्लाह। क्यों जी? तरतीब देखो कुरान दी ते उसलूब देखो, कमली वाले दियां ड्यूटियां। फरमाया जिथे ए जिम्मेदारियां, नबुव्वत और रिसालत दी तालीम, अल्लाह दे दीन दा पैगाम लोगां तक पहुंचाना, ओदे नाल नाल वसिराज मुनीरा, बड़ा रोशन सूरज, बड़ा चमकदार सूरज। एदा माना नूरे हिदायत भी है, एदा माना सिराजे हिदायत भी है, एदा माना पाक पैगंबर हुस्नो जमाल दे पैकर भी ने। मैं कुर्बान जावा, सोना आया, कौन
سونا تے کڈا کو سونا. اس آیت دا ترجمہ حضرت شیخ القرآن دی زبانی فرمانا آیا مزمل آیا مدثر طه آیا یاسین آیا. سبحان اللہ. مولوی صاحب کی ہے کلے آئے ہو ماشاءاللہ. اچھا آؤ ذرا غور کرے. آج علماء کرام تشریف فرمان. میرا پیغام مکمل ہو رہے. ترجمہ ایسے آیت کریمہ دا جنہ سنن نو دل کر دے کہو سبحان اللہ. آیا مزمل آیا مدثر طه آیا یاسین آیا. دردی بھکیاں دا دردی بھکیاں دا ساکی تسیاں دا بن کے رحمت للعالمین آیا. سراج منیر بشیر نذیر آیا. سراج منیر بشیر نذیر آیا. رب کلیا نور مبین آیا. قسم رب دی پوچھ حسین کوڑو کائنات تو ود حسین آیا. کون آیا؟ میرا سونا محبوب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا سراج منیر کملی والا روشن سورج روشن سورج سراج منیر چمکتا سورج. یہ سورج پتہ کیڑا ہے؟ حضرت سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دیا نے لنا شمس وللآفاق شمس. ایک سورج ساڈا ہے ایک سورج آسمان ہے. وشمسی خیر من شمس السماء. ساڈا سورج آسمان دے سورج تو بہتر ہے. کیوں؟ الشمس تطلع بعد فجر وشمسی طالع بعد العشاء. جڑا سورج آسمان دے وہ فجر تو بعد طلوع ہوندا ہے تے ساڈے سورج دیاں کرناں عشاء تو بعد بھی پھیلیاں رہندیاں نے. ساڈا سورج ہوئے جڑا عشاء تو بعد بھی غروب ہے. یہ سورج مدینے والا وسراجا منیرا. ایسا روشن سورج ہے اور سورج چڑھیا ہوئے. بزرگاں نے محبت نال گل سمجھانی. سورج چڑھیا ہوئے دوپہر دا ویلا ہوئے دوپہر دا وقت ہوئے اور چٹا دن ہوئے پوری آب و تاب دے نال سورج دی روشنی تے کرنا پھیلیاں ہون. فرمانا کسے بندے دی کوئی چیز گر جائے کوئی جناب دا روپیہ پیسہ زمین تے گر جائے چٹیل میدان بازار روشنی پوری ہے اے اپنا روپیہ لبن واسطے دیوا بال کے لے آئے چراغ بال کے لے آئے. اج دا جدید دور موبائل کڈیا ہے تے کی چلا لئیے ٹارچ ہے. باہروں آواز آئی ہے ٹارچ. سبحان اللہ دی آواز نہیں ہوندی ٹارچ. ٹارچ دی آواز کیڑی سنی حضرات. بیٹری چلائی ٹارچ چلائی جناب بتی بالی سورج سر تے چڑھیا روشنی پوری ہے اے اپنی چیز لبن واسطے دیوا بال کے لے آیا. ایمان نال دسو اینو کوئی سمجھدار منے گا؟ حضرت شیخ القرآن رحمت اللہ علیہ مثال دے کے گل سمجھانی. اوے دن ہوندے آ جو دیوا بالے. اوے دن ہوندے آ دن ہوندے آ جو دیوا بالے. احمق اس نو کہیے تے احمد ہوندے آ جو مرشد ڈھونڈے پھر اس دا نام کی لئیے. سراج منیر چڑھے پوری آب و تاب دے نال اور او دا نور ہدایت او دا نور نبوت چمک دائے پیا دمک دائے پیا. او دے نور دی موجودگی دے اندر کسے اور رہنما دی لوڑ نہیں کسے اور روشنی دی لوڑ نہیں. پھر بندہ رہنمائی حاصل کرنے واسطے دیوے بال کے لے آئے. سراج منیر چڑھیا ہوئے او دے سامنے جڑا دیوا بال کے لے آئے او احمق کے جڑا آمنہ دے لال دی موجودگی چ کسے امام دا قول پیش کرے او کون ہے؟ اے امام دی حیثیت نبی دے مقابلے چ اتنی بھی نہیں جتنی سورج دے مقابلے چ دیوے دی حیثیت ہے. سورج کتنا بھی بڑا ہے نا او دے مقابلے تے دیوا پھر بھی کچھ نہ کچھ ہے پر نبی اتنا بڑا ہے نبی دے مقابلے چے کسے امت دے امام دی اتنی بھی حیثیت نہیں جتنی سورج دے مقابلے چے دیوے دی حیثیت. اللہ دی قسم ہر امام قابل احترام ہر امام قابل عزت ہر امام قابل محبت پر قابل اطاعت کلا آمنہ دا لالے.
ہر امام نو مننے پر جڑے امام ول اسی بلا رہے فرمانا اوے ساڈا نبی امام اماماں دا ساڈا نبی امام اماماں دا میورے درود سلاماں دا بڑا مل جے اس دے غلاماں دا بڑا مل جے اس دے غلاماں دا میری عید نبی دا چہرہ میرے ویر مسافر سوچ دارا اس جگ تے کو پھرائے اتھوں نظر بچا کے تر چلیے ساڈا اگے سفر لمیرا ہے آجو اس امام مل فرمایا وسراج منیرا میں ترجمہ اس ترتیب نہ کر رہے ہیں پیچھے صفتہ بیان کر کے نال فرمایا حسن و جمال بھی ایسا ہے جی میں چمک دا سورج ہوندا جی میں روشن سورج اور کڈا کو سونا میں قربان جاواں آ گیا سونا آپ تو ساما صاحب اجازت ہے آ گیا سونا کملی دی چوم مار کے جدیاں راواں بڑے ویخ دے رہ گئے سبحان اللہ تسا میرے نال مل کے نعت پڑھنی تسا کہنا ویخ دے رہ گئے جدیاں راواں بڑے ویخ دے رہ گئے آ گیا سونا کملی دی چم مار کے جدیاں راواں بڑے ویخ دے رہ گئے گودی چکیا حلیمہ نے سرکار نو نازاں والے بڑے بھولنا نہیں ویخ دے رہ گئے نازاں والے بڑے ویخ دے رہ گئے اور نہ مکھڑے دا دل ویخ دے اللہ والے تے بندیاں دا دل ویخ دے اللہ والے تے بندیاں دا دل ویخ دے کوجیاں نو بھی کالیاں نو بھی گل لائے ساڈا نبی حسن والے بڑے تسی کدھر ویکھ دے ہو پے میرے نال مل کے پڑھو نا حسن والے بڑے ویکھ دے رہ گئے اور محبت تیرا مصرع سنے آج خوش بخت کلی سی پاک پیغمبر مکے و مدینے ہجرت کر کے گئے صحابہ کرام دی ہر بندے دی خواہش ہے اللہ دے رسول میرے مہمان بنن بڑے بڑے سونے مکان نے تیاریاں صفائیاں ہو رہی ہیں نبی پاک ساڈے گھر قیام کرن پر بنیا کی خوش بخت کلی سی ابو ایوب دی خوش بخت کلی سی ابو ایوب دی جتھے ٹھہری سی ڈاچی محبوب دی جتھے ٹھہری سی ڈاچی محبوب دی تے بنیا کی کیالی والے ہو گجرا والا دے زندہ دل نیویاں دا ماڑیاں دا پروڑا اے ساڈا نبی نیویاں دا پروڑا اے ساڈا نبی کوٹھیاں تے چڑھے نہیں جے ویکھ دے پے کوٹھیاں تے چڑھے ویکھ دے رہ گئے اور محبت نال ایک مصرع اور سنیو میرا پیغام ہے اور پھر میرا سلام اس دا بچپن سونا تے جوانی سونی اس دی غربت سونی تے سلطانی سونی سچے امتی اللہ سب نو سچا امتی بنا دے سچے امتی بخشائے گا ساڈا نبی سچے امتی بخشائے گا ساڈا نبی جھوٹے عاشق کھڑے اللہ اپنی رحمت نال کملی والے دا وفادار امتی بنا محبوب دیاں باتاں پیغمبر دیاں حدیثاں دین دی دعوت دین دا پیغام سن کے اللہ عمل کرن دی اور انہاں باتاں نو اگے دوسرے تک پہنچا کے محبوب کائنات دی سیرت دے اس پہلو تے سانو عمل کرن دی بھی توفیق عطا فرما وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین تساں کی کہنا جی حافظ صاحب آندے نے نعرہ لا دیو تہاڈا کی پیغام دس دیو نا ایک باری آندے نے نعرہ ختم نبوت دا لا کو جی لا دیا نعرہ
नारा तकबीर। एडी पतली हालत च नारा लगना बड़ा औखा है। नारा तकबीर। ताजदारे खत्मे नबूवत, सारे मिलके मोहब्बत ना, ताजदारे खत्मे नबूवत। एक नारा लगाना चाहता हूँ, हाकिम को सुनाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, गद्दारे खत्मे नबूवत से, गद्दारे खत्मे नबूवत से ये मुल्क बचाना चाहता हूँ। एक नारा लगाना चाहता हूँ, आवाज उठाना चाहता हूँ, तुम सबको मिलाना चाहता हूँ। खत्मे नबूवत। शेर बन के सारे मोहब्बत देना। खत्मे नबूवत, खत्मे नबूवत जिंदाबाद, खत्मे नबूवत जिंदाबाद। ये मुल्क मदीने वाले के इस्लाम की खातिर पाया था, ये कलमा नारा बन गया था, असलाफ ने खून लुटाया था। अब हम मैदान में निकले हैं, बातिल को मिटाकर दम लेंगे। जो खत्मे नबूवत का मुनकिर, हम उसको गिराकर दम लेंगे। मैदान सजाना चाहता हूँ, शाही को लड़ाना चाहता हूँ, एक सांस दिलाना चाहता हूँ, तारीख दोहराना चाहता हूँ, तुम सबको मिलाना चाहता हूँ। खत्मे नबूवत। फिर शेर बन के खत्मे नबूवत जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद। और खत्मे नबुव्वत के गद्दार मुर्दाबाद, और खत्मे नबुव्वत के चौकीदार पाइंदाबाद। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।